लाहौर में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। वोटर जो है वो पूरी तरह से पुरजोश हैं कि वो इलेक्शन में हिस्सा लें और पार्टी को अवामी मैंडेट मिले और उसके बाद वो वादा जो 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ ने पूरी कौम से किया है कि हम इंशाअल्लाह ताला कौम ने हमें मैंडेट दिया जो कि इंशाअल्लाह देगी तो हम मुल्क को इस बहरान से गरीब आदमी को जिसकी ज़िंदगी मुश्किल नहीं नामुमकिन हो चुकी है और जिस तरह से महंगाई की वजह से आम आदमी का बुरा हाल है और इस बहरान में पूरा मुल्क जो है वो मुब्तला है, तो इस बहरान से इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को निकालेंगे और पाकिस्तान दोबारा 17-18 की तरह जो है वो ट्रैक पे आएगा, आगे बढ़ेगा और इंशाअल्लाह ताला खुशहाली की मंजिल हासिल करेगा। अच्छा राना साहब, ये बताइएगा कि अभी मौलाना फजल रहमान पहुंचे मियां नवाज शरीफ से मुलाकात के लिए, कोई बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आएगा? और दूसरे बताइएगा कि मियां नवाज शरीफ सिंध के दौरे के पे भी जाने का इरादा रखते हैं? जी, मियां नवाज शरीफ साहब चारों सूबों का दौरा करेंगे, पूरे पाकिस्तान में वो जाएंगे और सिंध भी यकीनन जो है वो जाएंगे। मौलाना फजल रहमान साहब अभी तशरीफ़ लाए हैं, तो मौलाना फजल रहमान साहब के साथ भी हम बाज़ जगहों पे यानी इलेक्शन अलहाक जो है अलायंस जो है उसके ऊपर तो शायद कोई अभी बात कोई इस वक्त ज़ेरे गौर नहीं है, लेकिन सीट एडजस्टमेंट जो है उसके ऊपर हम जो है वो फ्लेक्सिबल हैं और वो जिन जमातों से भी मुमकिन हो सकती है उसके ऊपर बातचीत हो भी रही है और आइंदा आने वाले दिनों में भी इंशाअल्लाह ताला उसके ऊपर पेशरफ्त हो सकती है। एक मिनट, बारी तय हुआ ना, एक साइड से इंटरव्यू देने पर दानियाल अजीज को नोटिस हुआ, नोटिस मिलने के बाद उन्होंने 2 इंटरव्यू और दे दिए, तो अब क्या जो पार्टी है वो कार्रवाई करेगी, क्या करेगी? देखें, मामला ये है कि दानियाल अजीज साहब हमारे भाई हैं, वो एक सूबाई हलके के टिकट के ऊपर जो है वो एक ऐसी नाराज़गी कह लें या उनका गुस्सा कह लें, उसे वो पूरी पार्टी के ऊपर जो है वो उसको प्रिवेल करना चाहते हैं। अगर यही वजह थी कि एहसन इकबाल साहब की वजह से महंगाई हो रही थी या मरियम औरंगज़ेब साहबा की वजह से कोई मीडिया पे जो है वो मुश्किल आ रही थी, तो 16 माह जो है वो क्या करते रहे दानियाल अजीज साहब? उस वक्त वो बात करते। 16 माह के बाद जब गवर्नमेंट जो है वो उसने अपनी मुद्दत पूरी की है तो उसके बाद ये 3 माह हो गए हैं, 3-3.5 माह, उसमें वो बात करते। अभी अब आके जब वो अवैस कासम के टिकट का मसला हुआ उस हलके से, अहमद इकबाल जो एहसन इकबाल साहब के बेटे हैं उन्होंने भी ख्वाहिश ज़ाहिर की है कि मैं इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ। दानियाल अजीज साहब शायद अवैस कासम को वहाँ से इलेक्शन लड़ाना चाहते हैं, तो ये कोई ऐसा इशू नहीं है जो हल ना हो सके, ये हल हो सकता है। और अगर दानियाल अजीज साहब क्या चाहें कि अवैस कासम को ही लड़ाना है या एहसन इकबाल साहब के बेटा ज़िद करे कि जी मैंने लड़ना है, तो पार्टी उसके ऊपर मेरिट के ऊपर फैसला करेगी। तो दोनों को जो है वो फैसले का इंतज़ार करना चाहिए और इस किस्म की सूरत हाल कि जो आप अपने हलके से उठा के, नारोवाल के एक हलके से उठा के उसे पूरे सूबे पे और पूरे मुल्क पे जो है वो उसको नाफिज करें, ये मैं समझता हूँ कि ज़्यादा। एक मिनट, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, अच्छा नहीं होगा ऐसे, प्लीज डोंट डू इट। नहीं, देखें, अभी तो फैसला नहीं हुआ और जब जब भी फैसले होते हैं तो ये मिक्स मैच होता है। इसमें टिकट जो है वो ना इस बात पे कि जी नौजवान है और ना इस बात पे भी ये कोई अपना ओल्ड एज है, इस बात पे तो टिकट का फैसला नहीं होता। टिकट का फैसला जो है उसके ऊपर पैरामाउंट कंसिडरेशन जो ये होती है कि पार्टी को सीट रिटर्न करके कौन देगा, पार्टी के लिए कौन जो है वो सीट विन करेगा, वो कोई जो है वो उम्र रसीदा हो या वो कोई नौजवान हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और दूसरा ये है कि उस हलके में, उस ज़िले में कंसेंसस क्या है। अब जब पूरा ज़िला आपके सामने बैठा होता है, सारे लोग जो है वो बात कर रहे होते हैं, तो आपको बात समझ आ जाती है कि कौन जो है यहाँ पे बेहतर है।
تو اس لیے یہ فیصلے جو ہیں یہ عمر کی بنیاد کے اوپر نہیں ہوتے. عمر جو ہے وہ کم از کم جو ہے وہ 25 سال ہونی چاہیے, اور وہ جو اپر لمٹ ہے وہ ہے کوئی نہیں. وہ جب تک بھی ہاتھ پاؤں چلتے ہیں تو الیکشن جو ہے وہ لڑا جا سکتا ہے. دوسری بات آپ نے کی جو الیکشن کے ڈیلے ہونے کی, دیکھیں یہ الیکشن کی ڈیٹ جو ہے یہ کسی نے نہیں دی, نہ کسی گورنر نے دی ہے, نہ چیف منسٹر نے دی ہے, نہ الیکشن کمیشن نے دی ہے. یہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے, چیف جسٹس آف پاکستان نے جو ہے وہ سامنے بلا کے سب کے دستخط کروائے ہیں, پریزیڈنٹ کے دستخط کروائے ہیں, اٹارنی جنرل کے کروائے ہیں, ایڈوکیٹ جنرل کے کروائے ہیں. اور جس طرح سے انہوں نے ایک اناؤنسڈ ڈیٹ آف الیکشن جو ہے پول جو ہے وہ مقرر کی ہے, میں نہیں سمجھتا کہ اس ڈیٹ سے نکلا جا سکتا ہے. یہ ڈیٹ جو ہے وہ آگے پیچھے کی جا سکتی ہے. 8 فروری کو انشاءاللہ تعالی پاکستان میں الیکشن ہوں گے, اور انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ جو ہے وہ عوامی مینڈیٹ حاصل کرے. رانا صاحب عمران خان صاحب کے اور شاہ محمود کے اوپر 12 دسمبر کو فرد جرم عائد ہو رہی ہے, اور عمران خان نے مطالبہ کیا ہے کہ جنرل باجوہ جو ہے ان کا گواہی کے طور پر بلایا جائے. آپ کے خلاف بھی آپ کی جب 2018 کا الیکشن تھا, نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ میں متعدد اپنی اسپیچز میں کہا کہ جنرل باجوہ ہی تمام فساد کی جڑ تھے. اب آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان کا جو یہ کہنا ہے, آپ ان کے اس مطالبے کی تائید کریں گے؟ دیکھیں, بلانا یا نہ بلانا اس کا فیصلہ تو کرے گی عدالت کرے گی, لیکن آپ بتائیں کہ یہ ایک جھوٹا اور مکار آدمی ہے. ایک دن ایک جھوٹ بولتا ہے, دوسرے دن جو ہے وہ اس کے الٹ جو ہے وہ بات کرتا ہے. یہ تو اس نے یہ کہا نہیں ہے اپنا پہلے کہ جو ہے وہ امریکہ نے سازش کر کے جو ہے وہ میری حکومت جو ہے وہ گرائی ہے. پھر اس کے بعد کہا کہ نہیں یہ امریکہ نے نہیں گرائی, یہ تو جنرل باجوہ نے یہاں بیٹھ کے جو ہے وہ سازش کی ہے میرے خلاف. اور اب یہ کہہ رہا ہے کہ میرے خلاف جو ہے وہ کوئی باہر جو ہے وہ لندن پلان بنا اور اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے یہ 9 مئی ہوا. اس سے کوئی بے شرم آدمی سے پوچھے کہ یہ 9 مئی سے پہلے جب تم لوگوں کو یہ کہہ رہے تھے کہ اگر مجھے گرفتار کیا گیا تو آپ نے فلاں جگہ پہ جا کے احتجاج کرنا ہے, یہ لندن میں بیٹھ کے کوئی تمہیں مجبور کر رہا تھا کہ تم یہ تقریریں کرو؟ یہ کس نے کہا تھا تمہیں کہ تم لوگوں کو جو ہے وہ یہ چیزیں سمجھاؤ اور نوجوانوں کو گمراہ کرو, ان کے ذہنوں کو خراب کرو, اور انہیں یہ سمجھاؤ کہ جناب اگر مجھے گرفتار کیا گیا تو آپ نے فلاں جگہ پہ جا کے جو ہے وہ احتجاج کرنا ہے. گرفتاری نہ دینے کا فیصلہ کس کے کہنے پہ کیا تھا تم نے؟ امریکہ کے کہنے پہ کیا تھا یا میاں نواز شریف کے کہنے پہ کیا تھا کہ میں نے گرفتاری نہیں دینی؟ وہ بھائی تمہیں گورنمنٹ گرفتار کرنا چاہتی ہے یا کوئی اپنا ایجنسی گرفتار کرنا, تم دو گرفتاری, اس کے بعد تم اپنا جو ہے وہ ضمانت کا حق جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ ایکسرسائز کرو. وہ جو جناح ہاؤس میں جن لوگوں نے آگ لگائی اور وہ تمہارا بھانجا جو ہے وہ جو ہے وہ چھڑی پہ وردی گھما رہا تھا, وہ ہمارا رشتہ دار ہے یا وہ تمہارا رشتہ دار ہے؟ اسے کس نے کہا تھا؟ اس سے پوچھو نا, پھر تمہیں پتہ چلے کہ یہ تمہارے خلاف سازش ہوئی تھی یا خود تم نے اپنی رونیت میں, اپنے تکبر میں اور اپنے جو ہے وہ غرور میں تم نے جو ہے وہ یہ حرکت کی, اور اس کا خمیازہ جو ہے وہ تمہیں بھگتنا پڑے گا. اب تم کہتے ہو کہ جی میرے خلاف سازش, یہ سازش اگر یہ سازش ہے تو یہ تم نے ہی اپنے خلاف کی ہے, یہ سازشی تم خود ہی ہو. اچھا رانا صاحب بتائیے کہ پہلے دوسرے لوگ کہتے تھے کہ میاں نواز شریف صاحب شاید سسٹم کے لاڈلے ہیں, اب اندر سے آواز اٹھ رہی ہے اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو میں کہتا تھا کہ اب یہ آوازیں لگ رہی ہے, ایسے انتخاب کا کیا فائدہ جس میں میاں نواز شریف صاحب لاڈلے بن کے اتریں گے؟ اور رانا صاحب اس میں نہیں چلیں آپ یہ بھی شامل کیجیے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ سیاسی الحاق کرنے جا رہے ہیں مسلم لیگ نون کے ساتھ. کیا آئندہ آنے والے اگر نون لیگ کی حکومت بنتی ہے تو صدر جو ہیں وہ فضل الرحمان بننے جا رہے ہیں, ان کی طرف سے مطالبہ کیا جا رہا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ الحاق کے اوپر کوئی بات چیت ابھی نہ شروع ہوئی ہے نہ مکمل ہوئی ہے. یہ فیصلے جو ہیں یہ پارلیمنٹ کے وجود میں آنے کے بعد ہوتے ہیں.
پارلیمنٹ جب وجود میں آ جائے گی پتہ چلے گا وزیر اعظم، چیئرمین سینٹ، قومی اسمبلی کے اسپیکر، پریزیڈنٹ، تو یہ چیزیں جو ہیں ان کے اوپر بات کرنا جو ہے وہ قبل از وقت ہے. باقی جو آپ نے بات کی ہے، دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اگر کسی کے خلاف جھوٹے مقدمے بنائے جائیں، اسے الیکشن سے باہر رکھنے کے لیے جو ہے وہ یعنی مانیٹرنگ جج بٹھائے جائیں، سزائیں اناؤنس کروائی جائیں، تو کیا اگر وہ سزائیں اور وہ مقدمے جو ہے وہ اگر ختم ہو رہے ہیں تو یہ کوئی لاڈلا پن ہے؟ لاڈلا تو وہ تھا کہ جسے مسلم لیگ نون کی چلتی حکومت کو اور ملک کو ترقی کی طرف بڑھتے ہوئے روک کے جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی حکومت ختم کی گئی، میاں نواز شریف کو جو ہے وہ نکالا گیا اور اس کو جو ہے وہ مسلط کیا گیا، وہ لاڈلا پن تھا. اب روٹین میں اگر لوئر کورٹ کا فیصلہ ہائی کورٹ جو ہے وہ کلعدم قرار دے رہا ہے تو یہ عین انصاف ہے. الیکشن کے انعقاد کے لیے سب سے ضروری جو اقدام ہے وہ فنڈز کی فراہمی ہے، جو کہ آپ کی حکومت نے فنڈز فراہم نہیں کیے تھے تو پچھلے شیڈول میں الیکشنز نہیں ہوئے تھے. اب بھی ایسا ہی ہو رہا ہے. آج چیف الیکشن کمشنر خط لکھ رہے ہیں پرائم منسٹر کو کہ ہمیں جو 17 ارب روپے درکار ہیں وہ برائے مہربانی فوری جاری کریں تاکہ 8 فروری کے الیکشن کو یقینی بنائیں. تو اگر جو نگران حکومت ہے وہ پیسے جاری نہیں کرتی یا وزارت خزانہ پیسے جاری نہیں کرتے تو کیا مسلم لیگ نون نگران حکومت پر دباؤ ڈالے گی کہ پیسے فوری طور پہ جاری کرے؟ مسلم لیگ نون کو دباؤ ڈالنے سے پہلے میرا خیال ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ جائے گا یا سپریم کورٹ اس کا از خود نوٹس لے گا اور فنڈ جو ہے وہ جاری ہو جائیں گے. ویسے یہ کہنا کہ نگران حکومت فنڈ جاری نہیں کر رہی، یہ میں سمجھتا ہوں قبل از وقت ہے. جیسے ہی وہ مطالبہ ڈیمانڈ پہنچے گی کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ فنڈ جاری کرے گی. جنرل باجوہ کے متعلق عمران خان نے کہا کہ جنرل باجوہ نے ڈونلڈ لوک کے کہنے پر سب کچھ کیا، انہیں اب عدالت بلائیں گے اور انہیں عدالتوں میں گھسیٹیں گے. نہیں، وہ تو کئی کچھ ہی کہتا رہا ہے اور اس کے کہنے کی کون سی بات ہے؟ یعنی معاملہ یہ ہے کہ اس نے تو کئی کچھ کہا کہ جی میں فلاں کو گھسیٹوں گا، بند کر دوں گا، فلاں کو چھوڑوں گا. نہیں، سارا کچھ اسی طرح سے ہے. خود ہی جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس سے جو ہے وہ ڈیالہ جا پہنچا ہے. وہ اس کے کہنے کی کیا بات ہے؟ جی یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کی جو ان کے وکلا سے ملاقات ہوئی اس کے اندر انہوں نے الزام لگایا کہ 9 مئی کا واقعہ جو ہے یہ لندن پلان کا ایک حصہ تھا. اس متعلق میں اس سے پہلے بھی یہ بات جواب دے چکا ہوں. آپ مجھے بتائیں کہ اگر 9 مئی کا واقعہ لندن پلان کا کوئی یعنی شاخسانہ یا اس کی وجہ سے تھا تو کیا 9 مئی کو جو ہوا، 9 مئی کو جو آرمی ہاؤس پہ پہنچ کے انہوں نے آگ لگائی وہ کوئی لندن پلان والوں کی وجہ سے لگی تھی یا وہ لندن سے کسی نے کہا تھا؟ یہ اپنا یاسمین راشد صاحبہ جو کہہ رہی ہیں کہ اکٹھے ہو جائیں، اکٹھے ہو کے پھر جو ہے نا وہ اپنا کور کمانڈر ہاؤس کی طرف جو ہے وہ ہم نے اکٹھے ہو کے جانا ہے، انتظار کر لیں ذرا. یہ کوئی لندن سے اسے انسٹرکشن ملی تھی؟ اعجاز چودھری جو اپنے بیٹے سے فون کر رہا ہے، فون پہ بات کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ہم نے کچھ نہیں چھوڑا وہاں پہ، ہر چیز کو ہم نے جو ہے وہ آگ لگا دی ہے، ہر چیز برباد کر دی ہے. تو یہ وہ اپنے بیٹے کو جو فون کر رہا تھا یہ کوئی لندن میسج بھیج رہا تھا کہ جی ہم نے جو ہے وہ سارا کچھ جو ہے وہ کر دیا ہے. جو مراد سعید کہہ رہا تھا، آپ دیکھیں ان کے تمام جو ان کے ٹیپس ہیں، ان کی جو باتیں محفوظ ہیں، ایجنسیز کے پاس ہیں. اگر وہ ساری کہیں چلا دی جائیں تو یہ تو منہ دکھانے کے قابل نہ رہیں، یہ تو اپنا کیس جو ہے وہ ڈیفینڈ کرنے کے جو ہے وہ قابل نہ رہیں. وہ جب کہہ رہا ہے کہ جی آپ کو تمام جگہوں کا پہلے سے، یہ مراضی کہہ رہا ہے کہ پہلے سے آپ کو سمجھا اور بتا دیا گیا ہے، اب آپ نکلیں اور وہاں پہ پہنچیں اور اس کے مطابق جو ہے وہ ایک ہی طرف چلے ہیں سارے، ایک ہی ادارے کے اوپر، دفاعی ادارے کے اوپر جو ہے وہ سب نے جا کے حملہ آور ہوئے ہیں اور آگ لگانے کا سامان پہلے سے موجود تھا. اگر پشاور میں کور کمانڈر ہاؤس میں داخل نہیں ہو سکے، وہاں پہ گارڈز نے جو ہے وہ آگے سے فائر کیا، آگے سے ڈیفینڈ کیا، تو ساتھ وہ ریڈیو پاکستان کی جو ہے وہ 100 سالہ تاریخی بلڈنگ تھی اسے آگ لگا دی.
वहाँ से निकले हैं तो एक वहाँ पे बकर मंडी थी, वहाँ पे बकरियाँ और जो है वो भेड़ें थी, वो उनको इन्होंने आग लगा दी है जी। हमारे ऑफिस पे भी आग लगाने के लिए आए, मेरे घर पे भी गए। तो मामला ये है कि ये सारा कुछ जो है, अगर लंदन प्लान था तो भाई ये सारा कुछ जो है ये आपने फिर किसके कहने के ऊपर किया? कोई लंदन से आपको कोई फ़ोन कर रहा था? ये मियां नवाज शरीफ ने आपको कहा था कि आप अपने लोगों को समझाएं कि अगर मैं गिरफ्तार हुआ तो आपने फलां जगह पे जाके हमला करना है। ये गिरफ्तार ना होने का फैसला, ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स के ऊपर हमला करने का फैसला जो है, ये आपने मियां नवाज शरीफ के कहने के ऊपर किया था। तो इन्हें कोई शर्म करनी चाहिए, और ये झूठ जो है ये इस तरह से नहीं चलेगा। आपने बताया कि अभी तक ये कुछ हलकों के जैसे तासर आ रहा है कि लाडले हैं, जो कि अभी तक कोई भी इनको सजा नहीं हो पाई, और इसका क्या, इसके बारे में आपका क्या? देखें जी, मामला ये है कि हमारी अपनी रवायात हैं। अब उसे जेल में जिस तरह से रखा गया है जी, रोज जो है वो देसी मुर्गी जो है ना वो देसी घी में खा रहा है। और वो चीज़ जो मैं कहा करता था कि उसे तुम्हें एक चीज़ नहीं दी जाएगी, बाकी सब कुछ मिलेगा, वो पहले वो मिल रही है, बाकी सब कुछ बाद में मिल रहा है। वहाँ पे उसे लाइब्रेरी फराहम की गई है, उसे वहाँ पे जिम जो है वो बना के दिया गया है, बैरक जो है वो दीवारें गिरा के बैरक खुली कर दी गई है। यानी उसे जिस किस्म की सहूलतें दी गई हैं, मैं और रिकॉर्ड कहता हूँ कि हमें कोई एतराज़ नहीं है, हमें कोई एतराज़ नहीं है। हमारा वो घटिया ज़हन नहीं है कि हम कहें कि जी इसकी जेल से एसी निकालो, वहाँ से पंखा निकालो और वहाँ से इसको मेडिसिन दो। घर का इसको जो है वो खाना मिल रहा है, दिल करे वहाँ पे पकवाए, दिल करे जो है वो घर से मंगवाए। तो इस किस्म की जब सहूलतें मिल रही हों जेल में, और सारा दिन जो है वो कोई और काम भी ना हो, तो फिर बंदे को जो है ना वो खरमस्ती लड़ती है ना, ये खरमस्ती लड़ी है उसको। एक मिनट, अब इधर से उल्फत बास इधर से भी लग गया बबोल आपके, आप ये कहते हैं कि वो फ्रॉड है, 2 जमातों के अंदर वो खत्म हो जाएगा। कौन सा जी? अल-जज़ीरा रेफरेंस। हाँ बिल्कुल, वो ख़त्म होना चाहिए। ये गालबन वही है कि वो राशिद मलक अरशद वाला, तो वो तो खुद जो कह के गया है, उसके बाद ये फैसला रह सकता है। उस दौर में गाड़ियां भर के सबूत के तौर पे आते रहे, वॉल्यूम 10 का बहुत ज्यादा होता, अरबों रुपए वहाँ पे खर्चे गए। ये बता दी कि बाकी लोगों को तो माफ़ कर रहे हैं, चाहे दूसरे लोग हो, क्या ये जो सरकारी अफसरान जाते रहे, नैब वाले जाते रहे, इनके लिए भी आम माफ़ी आपकी जानिब से? देखें, आम माफ़ी जो है वो तो किसी के लिए भी नहीं होनी चाहिए, लेकिन इस वक्त मुल्क जो है इन्हीं वजूहात से, ये काम कोई पहली मर्तबा नहीं हुआ, या पहली मर्तबा ज़्यादा जो है वो आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो गया। इससे पहले भी ये खेल जो है वो खेला जाता रहा है, लेकिन अब मुल्क जो है वो चलते चलते ऐसी पोजीशन में आ गया है कि अब आप या पहले अपने सर्वाइवल की लड़ाई लड़ लें, या फिर ये अपनी लड़ाई लड़ लें। इसलिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अंडर दी लीडरशिप ऑफ मियां नवाज शरीफ ये फ़ैसला किया है कि हम पहले पाकिस्तान के सर्वाइवल की जंग लड़ेंगे। हम पहले जो है वो पाकिस्तान को इकॉनमी के बहरान से निकालने, गरीब आदमी की ज़िंदगी को आसान करने की जंग लड़ेंगे। उसके बाद जो है वो जो ये सारे मामलात हुए हैं उसके ऊपर ट्रुथ रिकन्सिलिएशन कमीशन बन जाए, या किसी को सज़ा जज़ा की सूरत बन जाए, ये मैं समझता हूँ कि जो पार्लियामेंट आएगी वो फैसला करेगी। जी उनको पूछ लेने दें। आज पीएमएन का इजलास शुरू होने से पहले मियां शहबाज शरीफ साहब का एक बहुत अहम एक पैगाम आया है, एक बयान आया है आज का। उन्होंने कहा कि हम हर सियासी जमात के साथ चार्टर ऑफ इकॉनमी करेंगे, हम इस मौके पर कायम हैं। मौलाना फजल मान साहब आए हुए हैं, इसके बाद पीपल पार्टी बच जाती है। सवाल मेरा ये है कि पीटीआई की नई क़यादत के साथ भी चार्टर ऑफ इकॉनमी हो सकता है? देखिए, चार्टर ऑफ इकॉनमी जो है, जिस तरह से चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, यानी कुछ बुनियादी चीज़ों को तमाम जमातों ने बैठ के तय कर लिया कि जी ये एक लाइन है, इसको क्रॉस नहीं करना। इसी तरह से चार्टर ऑफ इकॉनमी जो है ये तमाम सियासी जमातों को
जो है वो बिठा के किया जाना चाहिए। चंद बुनियादी फैसलों के बगैर आप इस बहरान से नहीं निकल सकते। कोई एक जमात इस मुल्क को इस बहरान से नहीं निकाल सकती। मुस्लिम लीग नून जब ये बात कर रही है तो हम ये बात कर रहे हैं कि हम लीड करेंगे मुल्क को इस बहरान से निकालने की कोशिश को हम लीड करेंगे। तो मामला ये है कि तमाम जमातों को, लेकिन वो जमातें जो पार्लियामेंट में मौजूद हों, जब पार्लियामेंट मार्ज़ वजूद में आ जाएगी उसमें जो भी जमात होगी, वो कोई भी जमात हो, भले हम उसे अच्छा समझें या बुरा समझें, उन तमाम जमातों को ऑन बोर्ड लेके आपको चार्टर ऑफ इकॉनमी करना पड़ेगा। लास्ट क्वेश्चन जी। मंशूर कमेटी के सरबराह हैं अरफान सिद्दीकी साहब, तो उसमें अब मंशूर कमेटी में ये तय हुआ है कि नैब का इदारा, आप लोग जब इक़्तिदार में आएंगे तो नैब का इदारा रहेगा या नहीं रहेगा, या आप लोग खत्म करेंगे नैब के इदारे को। हेवन फील्ड में 1 अरब से ज़्यादा का खर्चा हुआ है फील्ड की तहकीकात के ऊपर, तो इसकी पूछताछ भी होगी कि 1 अरब रुपया लगाया गया इस तहकीकात के ऊपर। देखें, ये चीज़ें जो हैं ये वक्त आने पे इन चीज़ों के ऊपर जो है वो फैसले होंगे, लेकिन मंशूर में कोई शायद इन किसी अदारे को बंद करने या किसी को खोलने की बात ना हो, लेकिन बुनियादी तौर पे मंशूर में एहतसाब के अदारे के क़याम की ज़रूरत के ऊपर बात होगी, क्योंकि इसके बगैर भी जो है वो मुल्क नहीं चल सकता। लेकिन जो नैब ने किया है तो ऐसे किसी अदारे के ऊपर जो है वो नहीं खर्च होना चाहिए, या ऐसा कोई अदारा नहीं होना चाहिए जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए इस्तेमाल हो। तो मैं समझता हूँ कि इस असूल पे मंशूर के अंदर जो है वो ज़रूर बात होगी, लेकिन किसी अदारे के नाम के हवाले से शायद उस डॉक्यूमेंट में बात ना हो। थैंक यू जी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह और अज़मा बुखारी मीडिया से बात कर रहे थे। राना सनाउल्लाह का कहना था कि दानियाल अजीज़ 16 माह क्यों चुप रहे। ऐसे में इकबाल और दानियाल अजीज़ को पार्टी के फैसले का इंतजार करना चाहिए। राना सनाउल्लाह का कहना था कि 8 फरवरी को हर सूरत इंतखाबात होंगे। अब तक से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए अब तक। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।